बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने आज खास हालात की वजह से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुज़रे वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें जो कि आपके सामने रखनी है। एक तो आज की वीडियो में मैं 3 वीडियो सबूत आपके सामने रखूंगा जहांगीर तरीन वाले हल्के के मुतालिक, और इसके अलावा खान साहब की कल की ऑडियो और एक तस्वीर किसने लीक की, किसने करवाई, वजह क्या है, मकासद क्या है, इस हवाले से कुछ डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा कुछ अहम तरीन खबरें और भी हैं, वो भी आपको मैं सामने रखूंगा। तो लिहाजा हम शुरू करते हैं जहांगीर तरीन वाले हल्के से। जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो मुल्तान से और लोधरा से इलेक्शन लड़ रहे हैं। मुल्तान से आमिर डोगर साहब इंतहाई मजबूत उम्मीदवार हैं और मेरे ख्याल में वहां से ये जीत भी नहीं सकते। तो अब कोशिश की जा रही है, इवन कि ये कहा गया था कि इस मर्तबा जहांगीर तरीन ने काफी वफादारी की है बहुत से लोगों के साथ, और बहुत से लोगों के साथ उन्होंने गद्दारी भी की है। जिनके साथ उन्होंने वफादारी की है उन्होंने ये तहैया किया हुआ है कि इस मर्तबा जहांगीर तरीन साहब को हमने कौमी असम्बली के अंदर बिठाना है, जबकि बाकी जो वोटर हजरात हैं वो ये कहते हैं कि इन्होंने इमरान खान के साथ गद्दारी की है, तो लिहाजा हम किसी को भी वोट दे देंगे, चाहे वो नून लीग का बंदा जीत जाए, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बंदा जीत जाए, लेकिन हम इसको वोट नहीं देंगे। तो जहांगीर तरीन साहब जो है वो इस वक्त एक कह लीजिए, माफ कीजिए मैं लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं, एक फिरौनियत पर उतर कर आए हैं। मैंने कल की वीडियो में, परसों की वीडियो में ये सारे हवालाजात आपके सामने रखे थे कि अली तरीन, जब बुशरा बीबी का इद्दत का मामला हुआ था तो उस वक्त अली तरीन ने एक ट्वीट किया था कि ऐसा नहीं होना चाहिए वगैरह वगैरह। तो उस वक्त भी मैंने कहा था कि आपके वालिद मोहतरम जिस कदर कैंडिडेट के साथ और खवातीन के साथ जो कर रहे हैं, कम से कम एक नजर सानी उधर भी कर लें, उनको भी थोड़ी सी एक तंबीह कर लें कि आप इलेक्शन लड़ें, आप इस किस्म की फिरौनियत पर उतर कर ना आए। अब चौथा जो उम्मीदवार है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो लॉन्च कर दिया गया है। इससे पहले जो 3 उम्मीदवारान थे उनको बिठा दिया गया, पहले अगवा किया जाता, उसके बाद फिर कह लीजिए कि वो सामने लाया जाता। वो जहांगीर तरीन के फार्म हाउस के सामने वो आ जाते, वहां बैठकर उनके सामने बैठकर ये गुफ्तगू करते कि हम जहांगीर तरीन साहब के हक में दस्तबरदार हो रहे हैं। आज जो मैं आपके सामने 3 वीडियोस रखूंगा, आपको कह लीजिए कि वो रोंगटे खड़े कर देगी। ये 3 वीडियो जो राव कासिम, अब इस वक्त जो NA-55 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार है वो राव कासिम है। इससे पहले इफ़त ताहिरा सुमरू साहिबा एक खातून थी, वो उम्मीदवार थी। तो इफ़त ताहिरा सुमरू साहिबा की 3 वीडियोस हैं। पहली वीडियो उन्होंने रिकॉर्ड की, उसमें वो उन्होंने कुरान अपने सामने रखा हुआ था, हलफ वो दे रही थी। वो ये कह रही थी कि मैं हलफ देकर ये कहती हूँ, कुरान पर हाथ रख कर ये कहती हूँ कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को धोखा नहीं दूंगी। मुझे NA-155 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लॉन्च किया है और ये कहा है। पहले आप वीडियो देखें, उसके बाद फिर हम आगे चलते हैं। हल्का NA-155 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नामजद उम्मीदवार हूँ। इमरान खान ने मुझे पार्टी टिकट दी है और मैं इस टिकट का मान और भरोसा हमेशा कायम और दायम रखूंगी, इसका मैं हलफ उठाती हूँ। और जी नाज़रीन, ये उनका पहला वीडियो बयान था जिसमें कुरान सामने रखकर वो ये कह रही है कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को धोखा नहीं दूंगी। अगर कोई मसला बन जाता है तो मैं अपनी जान के ऊपर खेल कर, जो उस वक्त उनका एक शटल कॉक निशान था, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का निशान है और आपने 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के निशान शटल कॉक के ऊपर मुहर लगानी है। ये उनका पहला बयान था, एक वीडियो। अब उसके बाद यानी ये वीडियो गुजर गया, उसके बाद फिर अगली वीडियो सामने आती है। अगली वीडियो जो मैं आपके सामने रखूंगा वो ये है, ये बेसिकली उन्होंने वीडियो रिकॉर्ड तब की है जब वो गिरफ्तार नहीं हुई थी, अगवा नहीं हुई थी। इवन के मैंने पिछली अपनी 2-3 वीडियोस में ये चीज जिक्र कर चुका हूं कि जहांगीर तरीन साहब के मुकाबले में जो खातून थी वो अगवा हो चुकी है, 2-3 दिन अगवा रही। तो अगवा होने से पहले उन्होंने एक वीडियो रिकॉर्ड करके रखी थी, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाकी उम्मीदवारान हैं जो वीडियोज रिकॉर्ड करके रखी हुई है, क्योंकि इनको पता होता है कि जब भी हम बाहर होते हैं कुछ और किस्म की गुफ्तगू होती है, और जब कह लीजिए कि अगवा होने के बाद फिर बाजियाब होते हैं, बाजियाब करवाया जाता है या फिर वापस आ जाते हैं, और उसके बाद फिर कुछ और तरीकाकार होता है और कुछ और अल्फाज इनको बोलने पड़ते हैं। तो बहरहाल इस इफ़त उमर साहिबा ने जो वीडियो रिकॉर्ड की उसमें ये कह रही हैं कि मुझे महसूस हो रहा है कि मुझे कुछ हो सकता है, यानी अगवा हो सकती है। अगर मुझे यानी वो कह रही है कि जब हो सकता है, जब तक ये वीडियो आप तक पहुंचे मैं अगवा हो चुकी होंगी, और मुझे कह लीजिए कि मेरे बारे में बुरी खबर आप सुन रहे होंगे, इस वजह से ये वीडियो बयान जो है मैं रिकॉर्ड करा रही हूं। तो इसका हरगिज आपने बुरा नहीं मनाना और आपने कह लीजिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करना है। आप ये वाला वीडियो बयान भी, ये उसका दूसरा वीडियो बयान है, आप ये भी सुन लें।
جب آپ یہ میسج سنیں گے تو آپ کو شاید میرے بارے میں کوئی بری خبر مل چکی ہوگی، تو آپ لوگوں نے پلیز گھبرانا نہیں ہے اور ہمت نہیں ہارنی ہے۔ جی ناظرین، یہ آپ نے ان کا دوسرا بیان بھی سنا، اب اس خاتون کا تیسرا بیان میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ یعنی دو بیان جو پہلے میں نے آپ کو سنوائے ہیں، آپ نے وہ مائنڈ میں رکھنے ہیں، یعنی کس قدر وہ کمٹمنٹ کر رہی ہے، قرآن کے اوپر حلف بھی دے رہی ہے اور ساتھ یہ بھی کہہ رہی ہے کہ اگر میں اغوا ہونے کے بعد یہ میں محسوس کر رہی ہوں کہ میرے ساتھ کچھ ہونے والا ہے، اور اگر یہ ہو گیا تو اس ہونے کے بعد جو الفاظ میرے ہوں گے وہ الفاظ میرے نہیں ہوں گے، وہ کسی اور کے ہوں گے۔ ان دونوں ویڈیوز کا مطلب یہی ہے۔ تو یہ سب کچھ ہونے کے بعد وہ 2-3 دن اغوا رہی، تمام میڈیا کے جو رپورٹر حضرات ہیں انہوں نے رپورٹ کیا، میں نے خود اس کو اپنی 2-3 ویڈیوز میں رپورٹ کیا، باقی جو ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں انہوں نے رپورٹ کیا۔ تو اب اس کے بعد پھر یہ بازیاب ہوتی ہیں، جہانگیر ترین صاحب کے فارم ہاؤس کے بالکل سامنے آ کر پریس کانفرنس کرتی ہے اور ساتھ کے لیے گفتگو کرتی ہے، میڈیا سے ویڈیو پیغام جاری کرتی ہے۔ وہ ویڈیو پیغام اگلا جو وہ بھی آپ کے میں سامنے رکھتا ہوں۔ اس میں یہ خاتون یہ فرماتی ہیں کہ میں صدیق بلوچ کے ساتھ جو پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار ہیں اس کے خلاف اپنی سیاست کا آغاز کیا تھا، اس کی گندی سیاست تھی، یہ تھا وہ تھا، میں اس کے خلاف تھی، تو لہٰذا اب کہہ لیجئے کہ میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ آپ نے صدیق بلوچ کو ووٹ نہیں دینا بلکہ آپ نے جہانگیر ترین کو ووٹ دینا ہے۔ یعنی پاکستان تحریک انصاف کا امیدوار، حالانکہ جو ہم نے سروے کیا ہے ووٹر حضرات یہ کہتے ہیں کہ نون لیگ کا بندہ جیت جائے، پاکستان پیپلز پارٹی کا بندہ جیت جائے، لیکن جہانگیر ترین اس حلقے سے یعنی NA-155 سے نہ جیتے۔ تو یہ خاتون یہ کہہ رہی ہے کہ میں جہانگیر ترین کے حق میں دستبردار ہو رہی ہوں، تو لہٰذا آپ یہ ویڈیو پیغام دیکھیں، اس کے بعد پھر ہم آگے چلتے ہیں۔ اور صدیق بلوچ کو ووٹ نہ دیں بلکہ جہانگیر ترین کے حق میں ووٹ کاسٹ کریں۔ اور یہ پیسوں والی بات ہے، یہ تو جی ناظرین، ہم نے یہ تیسرا ویڈیو پیغام دیکھا جس میں باڈی لینگویج یہ بتا رہی ہے اور اس کا لب و لہجہ اور اس کا بیٹھنا سب کچھ یہ واضح طور پر بتا رہا ہے۔ جو پچھلی 2 ویڈیوز ہیں وہ اس چیز کی عکاسی کر رہی ہے کہ اب یہ خاتون کہاں سے ہو کر آئی ہے اور اس وجہ سے یہ بیان کیوں دے رہی ہے۔ اس کی مجبوری بہت زیادہ ہو سکتی ہے، تھوڑی نہیں ہوتی۔ میں اس وقت اس خاتون کو کہہ لیجئے کہ وہ اس کے اوپر الزام نہیں دینا چاہتا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی ایک اسٹریٹجی دیکھیں، ان کا ایک پلان دیکھیں، ان کی ایک سوچ دیکھیں کہ انہوں نے ایک حلقے سے 6 امیدواران بھی کہہ لیجئے کہ ان کے کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ جمع کروائے ہوئے ہیں۔ اب جو پاکستان تحریک انصاف کے جو خیر خواہ ہیں، جو پاکستان تحریک انصاف کے چاہنے والے ہیں، وہ نصیحت یہ کر رہے ہیں کہ اب ہونا یہ چاہیے کہ تحریک انصاف خود ہی اس راؤ قاسم کو جو چوتھا امیدوار ہے اس کو غائب کر دے، اس کو کسی جگہ پہ چھپا لے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ جنہوں نے پہلے اغوا کیا تھا وہی اغوا کر کے لے جائیں اور پھر 8 فروری کی جو تاریخ ہے وہ گزر جائے اور جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ الیکشن میں کامیاب ہو کر قومی اسمبلی میں بیٹھ جائیں اور یہ فخر کریں کہ میں ووٹ لے کر آیا ہوں۔ اس کے علاوہ اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔